बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मंजरा। रुख करते हैं खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए गुजरात से ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद फर्रुख अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तहान पास करके असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्याब होने वाले जवानों के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। DPO गुजरात राना उमर फारूक ने अफसरान को रैंक्स लगाए और तरक्की पाने वाले अफसरान को मुबारकबाद दी, उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तहान पास करके असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्याब होने वाले गुजरात पुलिस के 14 जवानों के एजाज़ में पुलिस लाइन में तकरीब का इनेकाद किया गया। DPO गुजरात राना उमर फारूक ने DSP हेडक्वार्टर्स नईम इकबाल के हमरा अफसरान को रैंक्स लगाए। तरक्याब होने वाले अफसरान में मोहम्मद वारिस, मोहम्मद फाजुल हसन, माजिद इकबाल, रहमान अरशद, खीना तारक, मोहम्मद आसम, नुमान जावेद, नूरुल हसन, गुलाम मुर्तज़ा, उस्मान जफ़र, मुजफ्फर हुसैन, मोहम्मद बिलाल, आकब जवेद शामिल है। DPO गुजरात राना उमर फारूक ने तरक्याब होने वाले अफसरान को मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए गुजरात से न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद फर्रुख अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक थाना शाहीन पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन, 3 मुलजमान गिरफ्तार, भारी मिकदार में चर्स बरामद। गुजरात DPO गुजरात राना उमर फारूक की खुसूसी हिदायत पर मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान थाना शाहीन पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए 3 मनशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना शाहीन चौक इंस्पेक्टर शेख नदीम अब्बास ने अपनी पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए गिरफ्तार मुलजमान से भारी मिकदार में मनशियात बरामद की। गिरफ्तार मुलजमान की तफसील दर्ज झैल है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं लोधरा का। हमारे न्यूज़ के नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ लोधरा गुलाम मुर्तज़ा पड़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक लोधरा में सरकारी इदारों की इंस्पेक्शन कारकर्दगी की पड़ताल। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने पंजाब इन्फोर्समेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी पैरा ऑफिस का दौरा किया। ज़िले अफसर शाहिद हुसैन सपरा ने पैरा वर्किंग बारे ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मगन नवाज शरीफ की तरफ से पैरा डिपार्टमेंट का क़याम इनकलाबी कदम है। पैरा फोर्स प्राइस कंट्रोल तजावज़ात के खात्मे में अहम किरदार अदा करे। गलियों, बाजारों और सरकारी राजियों से तजावज़ात का खात्मा हमारी तरजीह है। आवाम को रिलीफ की फराहमी में पैरा फोर्स की काविशें काबिल सताइश हैं। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज भी पहुँच गए। मोहम्मद अशरफ ने कॉलेज में तदरीसी अमूर और सफाई सुथराई के अमल का मुशाहिदा किया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने शहर के मरकज़ी बाजार का भी दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर ने मरकज़ी बाजार के दुकानदारों और ताजरों से मुलाकातें की। अवामी मफाद की खातर ताजर अपना सामान अपनी हदूद में रखें। तजावज़ात और बेहंगम ट्रैफिक से हमारे बाजार सुकड़ कर रह गए हैं। ताजर पैरा फोर्स से तावन कर रहे हैं, इन्हें हर मुमकिन सहूलत दी गई। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं डेविस में, जहां अमेरिकी सदर ट्रंप ने गजा के लिए बोर्ड ऑफ पीस डेविस में चार्टर पर दस्तखत। ब्यूरो चीफ हसनैन नसीर की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज वर्ल्ड इकॉनमिक फोरम डेवोस में गजा के लिए कायम किए गए मतनाज़ा बोर्ड ऑफ पीस के चार्टर पर बाज़ाब्ता दस्तखत कर दिए। अमरीकी हुकाम के मुताबिक इस बोर्ड का मकसद गजा में जंग बंदी के बाद अमन के क़याम, तामीर नौ और इंसानी अमूर के अमल को आगे बढ़ाना है। इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान, मिस्र, उर्दन, तुर्किया, सऊदी अरब, कतर, मुत्तहदा अरब अमारात, इंडोनेशिया और कुवैत ने इस बोर्ड में शमूलियत अख्तियार करने या मशरूत हमायत का ऐलान किया है, जबकि इन ममालिक ने इस बात पर जोर दिया फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ और इंसानी अमदाद को नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। दूसरी जानब चीन, बरतानिया, रूस और कई यूरोपीय ममालिक ने इस इक़दाम से दूरी अख्तियार करते हुए इसकी गैर जानबदारी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। आलमी सफारती हलकों में इस बोर्ड के लेकर मिला जुला रद्द अमल सामने आया है। सियासी तजियाकारों का कहना है अमेरिका और इसराइल की क़यादत में बनने वाला ये बोर्ड फ़लस्तीन के लिए वाकई पायदार और मुनसफ़ाना अमल ला सकेगा ये नहीं। इस पर आलमी सतह पर संजीदा सवालात उठ रहे हैं और आने वाले दिनों में इस इक़दाम के अमली नताइज ही इसके असल हैसियत का तयन करेंगे। खबर शामिल करते हैं नोल प्लाट से। हमारे नुमाइंदे राय जुल्फ़कार अली खरर की रिपोर्ट के मुताबिक DPO काडा मोहम्मद राशिद हदायत की जानब से थाना रावी में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें साइलिन समेत शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। खुली कचहरी में दरख्वास्तें लाई साइलिन के मसाइल को सुनकर इनको फौरी तौर पर हल करने के अहकाम जारी किए। मीडिया से बात करते हुए DPO काडा मोहम्मद राशिद हदायत का कहना था थाना जात में खुली कचहरी लगाने का मकसद अवाम को इनकी दहलीज पर इंसाफ मुहैया करना है। थाने में आने वाले तमाम साइलिन से मकामी SHOs और तमाम अमला अच्छे अखलाक से पेश आए और उनकी फौरी दादरसी की। किसी शहरी का जायज़ काम ना हो तो वह मेरे पास DPO ऑफिस ओकाड़ा तशरीफ़ ला सकते हैं। साइलिन के लिए मेरे ऑफिस के दरवाजे हमेशा खुले हैं। इस्लामाबाद पुलिस का नशा अब नहीं तहरीक के तसलसल में मुख्तलिफ तालीमी इदारों में आगाही सेमिनार का इनेकाद जारी। नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न लैंग्वेजेस में मुनक्कद सेमिनार में सीनियर पुलिस अफसरान ने तलबा तालबात को मनशियात के नुकसानात, मनशियात की लानत से माशरे पर मनफी असरात और इस्लामाबाद पुलिस की मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों से मुतल्लिक आगाह किया। मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फारूक की इस रिपोर्ट में।
نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز میں منعقد سیمینار میں سینئر پولیس افسران نے طلباء و طالبات کو منشیات کے نقصانات، منشیات کی لعنت سے معاشرے پر منفی اثرات اور اسلام آباد پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیوں سے متعلق آگاہ کیا۔ تفصیلات کے مطابق انسپکٹر جنرل آف پولیس سید علی ناصر رضوی کی خصوصی احکامات کی روشنی میں اسلام آباد پولیس نے وفاقی دارالحکومت کو منشیات سے پاک کرنے اور نوجوان نسل کو منشیات کی لعنت سے محفوظ رکھنے کے لیے خصوصی نشہ آفنی تحریک شروع کر رکھی ہے۔ اس سلسلے میں نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز نس میں منعقد سیمینار میں ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹرز ملک جمیل ظفر، ایس پی صدر زون کاظم نقوی اور دیگر سینئر افسران نے طلباء و طالبات کو منشیات کے نقصانات، منشیات کی لعنت سے معاشرے پر منفی اثرات اور اسلام آباد پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیوں سے متعلق آگاہ بھی کیا، جبکہ تعلیمی اداروں میں منشیات فروشوں کی گرفتاریوں کے لیے ٹیمیں بھی تشکیل دی گئی ہیں۔ اسلام آباد پولیس منشیات فروشوں جیسے گناہونے کاروبار میں ملوث عناصر کو ہر صورت قانون کے کٹہرے میں لائے گی۔ شہری منشیات کے خاتمے کے لیے اسلام آباد پولیس کا ساتھ دیں اور عزم کریں کہ نشہ آفنی سیمینار کے اختتام پر طلباء و طالبات نے اس ناسور کے خاتمے کے لیے اسلام آباد پولیس کی کاوشوں کو سراہا اور پولیس کے ساتھ مل کر منشیات کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ملک شام فاروق، اسلام آباد۔ خبر شامل کرتے ہیں چنور سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر آصف اقبال کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کے ویژن کے مطابق لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے عملی اقدامات جاری۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈاکٹر نوید عاطف کی ایس پی انویسٹیگیشن آفس، ڈی ایس پی سٹی آفس اور تھانہ سٹی میں کھلی کچہری۔ ڈی پی او نے کھلی کچہری کے دوران لوگوں کے مسائل کو سنا اور فوری داد رسی کے احکامات جاری کیے۔ کھلی کچہری کا مقصد لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہنا، ان کے مسائل اور ان کی دہلیز پر حل کرنا، شہری پولیس سے متعلق مسائل شکایات کی صورت میں بلا جھجک بغیر کسی سفارش کے میرے دفتر میں تشریف لائیں۔ شہری گھر بیٹھے پولیس سے متعلقہ شکایات کمپلینٹ سیل پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ دن 10 بجے سے 12 بجے تک اپنے آفس میں کھلی کچہری کے دوران لوگوں کے مسائل سن رہا ہوں۔ امن و امان کے قیام، قانون کے برابر نفاذ اور بروقت انصاف کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ شہریوں کو تھانے کی سطح پر فوری انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ہمارے 19 کے ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد ترجمان فوڈ اتھارٹی وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کا ملاوٹ سے پاک پنجاب کا مشن جاری۔ بھاری مقدار میں دیسی گھی طرف مقدمہ درج۔ دیسی گھی کے نام پر دھوکہ دہی کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائیاں جاری ہیں۔ ترجمان فوڈ اتھارٹی دیسی گھی کے لیبل پر ایکسپائری اور مینوفیکچرنگ تاریخ درج نہ تھی۔ ملاوٹ کرنے والے ملک و قوم کے دشمن ہیں، معافی کے قابل نہیں۔ وزیر اعلیٰ مگر نواز شریف کا ملاوٹ سے پاک پنجاب کا مشن جاری ہے۔ دیسی گھی کے نام پر دھوکہ دہی کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائیاں جاری ہیں۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی ہدایت پر فوڈ سیفٹی ٹیموں کی بنی کے چوک سٹی ایریا میں کارروائی کرتے ہوئے بھاری مقدار میں دیسی گھی تلف کر دیا گیا، جبکہ دکان مالک پر مقدمہ درج کروایا۔ جاری تفصیلات میں بتایا گیا ہے کہ تلف کیے گئے دیسی گھی کے سیمپل فیل ہونے پر کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ٹیسٹ رپورٹ پیور فوڈ قوانین کے مطابق نہ ہونے پر مقدمہ درج کروایا دیا گیا۔ غیر معیاری اور ناقص دیسی گھی کو دلکش پیکنگ لگا کر دکان پر ڈسپلے کیا گیا۔ دیسی گھی کے لیبل پر ایکسپائر اور مینوفیکچرنگ تاریخ درج نہ تھی۔ فوڈ اتھارٹی کے مطابق ملاوٹ دیسی گھی کا استعمال مختلف امراض میں مبتلا کر سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر صوبہ بھر میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف مسلسل کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اب خبر ہے سبی بلوچستان سے، جہاں پر میر چاکر خان رند یونیورسٹی سبی کے وائس چانسلر میر ممتاز بلوچ سے ورکنگ جرنلسٹ میڈیا گروپ کے صحافیوں نے ایک تفصیلی ملاقات کی۔ ملاقات میں تعلیمی، صحافتی اور سماجی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر رجسٹرار میر چاکر خان رند یونیورسٹی عبدالقدوس بنگلزئی بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران وائس چانسلر میر ممتاز بلوچ نے صحافیوں کو یونیورسٹی میں جاری تعلیمی سرگرمیوں، تعلیمی معیار کی بہتری، تحقیق، تدریس کے فروغ اور طلباء کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ تعلیم فراہم کرنے کے حوالے سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا میر چاکر خان رند یونیورسٹی علاقے میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے بھرپور کردار ادا کر رہی ہے اور نوجوانوں کو باصلاحیت، باکردار اور باعلم بنانے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروکار لائے جا رہے ہیں۔ وائس چانسلر نے اس بات پر زور دیا صحافت اور تعلیم دونوں معاشرے کی اصلاح میں بنیادی ستون کی حیثیت رکھتے ہیں اور مثبت ذمہ داری صحافت کے ذریعے عوام تک درست معلومات کی فراہمی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا یونیورسٹی اور میڈیا کے درمیان مضبوط رابطہ قائم ہونا چاہیے تاکہ تعلیمی سرگرمیوں اور
इस्लाही इक़दामात को मौसर अंदाज में उजागर किया जा सके। इस मौके पर वर्किंग जर्नलिस्ट मीडिया ग्रुप के सहाफ़ियों ने वाइस चांसलर मीर मुमताज़ बलोच को अपनी तजावीज़ से आगाह किया और तलीमी इदारों के मुस्बत तशख़्ख़ुस के फ़रोग़ में मीडिया के किरदार पर रोशनी डाली। सहाफ़ियों ने यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया के तलीमी इक़दामात को सराहते हुए हर मुमकिन तावन की यकीन दहानी करवाई। खबर शामिल करते हैं चन्योर से। हमारे ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ शेख बिलाल सईद की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब फूड अथॉरिटी चन्योर की फूड फ्रॉड माफिया के खिलाफ मुसलसल कार्रवाइयाँ 200 किलो नाकस गोश्त, 524 लीटर एक्सपायर्ड बेवरेजेस और ममनू अज्जात तरफ जालसाजी का मकरूह धंधा करने पर 2 मुकदमा दर्ज करवाए गए। मवेशी मंडी झंग रोड से मुर्दा भैंस को ज़बह करते मुलज़िम को रंगे हाथों पकड़ा। न्यू सब्जी मंडी में वाक़या होल सेल ट्रेडर के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया। सुर्ख मिर्च के सैंपल फेल होने पर कार्रवाई अमल में लाई गई। सीनियर वेटनरी स्पेशलिस्ट ने जानवर का तफसीली मुआयना किया। जानवर का गोश्त इंसानी इस्तेमाल के लिए मुज़र सेहत करार दिया गया। तलफ जानवर का गोश्त तैयार करके फरोख्त किया जाना था। अब रुख करते हैं शहर कायद थाना गार्डन का, जहां गार्डन पुलिस ने 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ करते हुए 2 स्ट्रीट क्रिमिनल को असला समेत गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान ने दौरान इंटेरोगेशन लातदाद स्ट्रीट क्राइम की वारदातों के इंकशाफात किए। कराची से हमारे नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद आमिर मौजूद हैं थाना गार्डन में, जहां SHO थाना गार्डन हनीफ सियाल से मुलजमान की गिरफ्तारी के हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। जी मोहम्मद आमिर, अपडेट कीजिएगा ऑन न्यूज़ के नाजरीन को इस हवाले से। इस वक्त हम मौजूद है थाना गार्डन में और सिंध पुलिस के जो ऑफिसर हमारे साथ मौजूद है हनीफ सियाल साहब। अगर इनकी सुपरविजन में माजी में शहर कायद में मुख्तलिफ थाना जात में कार्रवाइयों को देखा जाए तो आज भी वहाँ की आवाम उन कार्रवाइयों को सराहती है, मगर थाना गार्डन का चार्ज संभालते ही लातादाद स्ट्रीट क्रिमिनल्स, मोटरसाइकिल लेफ्टर, मंशियात फरोश और गुटखा मावा और हाउस रॉबरी के मुलजमान को गिरफ्तार किया। अच्छा सर, गुज़िश्ता रोज एक बड़ी कार्रवाई की गई, 2 स्ट्रीट क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया गया जो कि इलाके में खौफ की अलामत समझे जाते थे, तो मुलजमान की गिरफ्तारी किस तरीके से अमल में लाई? ये 2 रोज पहले जो है ना यहाँ पे जनरल स्टोर है, वहाँ पे एक राइस की शॉप है, एक दूसरा जनरल स्टोर है, उस पर जो ना वारदात हुई थी। दोनों की जो है FIR करी और दूसरी वारदात जब डकैत कर रहे थे तो मौके पे जो ना उसने मजामत करी, उन्होंने पकड़ लिया। इसी दौरान पुलिस की पहुंच गई तो एक जो पहले पकड़ लिया मुलजिम, उसके बाद फिर 2-3 रोज दूसरा मुलजिम पुलिस इनकाउंटर में गिरफ्तार किया। अच्छा सर, जैसा कि मुलजमान से गिरफ्तारी के वक्त पिस्टल भी रिकवर किए गए और हमारे ज़राए के मुताबिक मुलजमान ने जिस तरीके से पुलिस को देखते ही पुलिस पर फायरिंग की, आधी स्ट्रीट क्रिमिनल लगते हैं, तो मुलजमान ने दौरान इंट्रोगेशन क्या इंकशाफात किए, दौरान डकैती मुजामत पर किसी शहरी को जख्मी या जाबाक किए? मुलजमान काफी यही के स्ट्रीट क्रिमिनल ही है, तकरीबन ये रहते हैं नजदीक ही रहते हैं धोबी घाट पे कलाकोट के इलाके में, और ये अक्सर जो है ना ऐसे ही करते हैं, मोबाइल फोन छीन लेते हैं, जनरल स्टोर से छीन लेते हैं, रास्ते जाते हुए मोबाइल फोन छीन लेते हैं, कार वालों से जैसे रश लगता है रोड के ऊपर, जब रोड ब्लॉक हुआ होता है तो उस टाइम गाड़ियों से ना वो छीन के जो है ना भाग जाते हैं। तो काफी जो है ना ये अक्सर यही वारदातों की शिकायतें आ रही थी। तो ये भी दोनों मुलजिम जो है ना गिरफ्तार है, एक इनकाउंटर के बाद गिरफ्तार है और एक पहले गिरफ्तार है। अच्छा सर, थाना गार्डन की हदूद में आपकी सुपरविजन में लातादाद मुलजमान के खिलाफ कार्रवाइयाँ किस तरीके से अमल में लाई गई, क्या नफरी को अहकामात किए कि जराइम पर कंट्रोल हुआ? हमारे पास 2-3 ऐसे जराइम है यहाँ पे गैंगवार ने कुछ पता पर्ची सिस्टम जो बनाया हुआ था उसमें काफी काम किया। 3-4 केस हुए, डिटेक्ट हुए, उसमें पुलिस इनकाउंटर में गैंगवार के किरंदा मारा भी गया। और नफरी की हमने पिकनिक बनाई हुई है उसकी इंटेलिजेंस की बेसिस पे, और आवाम का ताउन है, आवाम भी ताउन करती है, आवाम निशानदेही करे तो इंशाल्लाह पुलिस काम अपना करती रहेगी। अच्छा सर, जराइम पेशा अफराद के खिलाफ तो आपकी कार्रवाइयाँ देखने में नजर आ रही है, मगर ऑर्गेनाइज क्राइम को रोकने के हवाले से आपकी सुपरविजन में क्या इकदाम जारी है? इसके हमने इंटेलिजेंस बेसिस पे जो है ना काफी जो है ना काम किया है। जराइम ऑर्गेनाइज क्राइम पे जो है ना इसमें आवाम का ताउन चाहिए, अगर आवाम ताउन करेगी तो इंशाल्लाह में मजीद बेहतरी आएगी। अच्छा सर, जैसा कि अभी आपने आवाम की बात की, तो किसी भी इलाके में जराइम को रोकने के हवाले से इलाका मकीनों की बड़ी एफर्ट्स रहती है। आप ऑन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से इलाका मकीनों को क्या पैगाम देंगे ताकि वो पुलिस के साथ कोऑर्डिनेशन में रहे और जराइम रोकने में एक अपना अहम किरदार अदा करें? बस इलाका मकीनी जो है वो पुलिस के ताउन करें, जो कम्युनिटी सिस्टम है, जो भी चीजें हैं उसमें जो नजर है पुलिस के ताउन करेंगे तो इंशाल्लाह जराइम पे कमी आएगी। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद थे SHO थाना गार्डन हनीफ सियाल, जो न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से गुफ्तगू कर रहे थे। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर, ऑन न्यूज़ कराची।
ہم بندے ایک ڈوری سے محبت، پیار، اخلاص، رشتے ناطے سب مادیت کی بینٹ چڑھ گئے۔ کیا اس دنیا میں ہمارا دوسرا جنم ہے؟ ہمارے بوڑھے ماں باپ دوبارہ اس دنیا میں آئیں گے؟ ان سب باتوں کا جواب بوڑھے والدین جو اولڈ ایج ہوم میں حسرت اور مایوسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں، اپنے اندر دکھوں اور غموں کو چھپا کر لبوں پر گورنمنٹ آف پاکستان کا شکریہ اپنے لواحقین کے لیے سوالیہ نشان ہیں۔ آیا یہ لوگ اس دنیا میں اپنی مرضی سے آئے ہیں یا ہم سب کے لیے امتحان ہے؟ مزید جانتے ہیں ساہیوال سے ہمارے بیورو چیف افضل کاشف سے۔ اب رخ کرتے ہیں گجرانوالہ کا۔ ہمارے بیورو چیف اصغر مہر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کا سینٹرل پنجاب کے صدر سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کے خلاف احتجاج۔ گجرانوالہ مظاہرین کی ماڈل ٹاؤن سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی۔ گجرانوالہ مظاہرین کی راجہ پرویز اشرف اور حسن مرتضیٰ کے خلاف شدید نعرے بازی۔ احتجاجی مظاہرے میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر، سابق پارٹی عہدیداران اور جیالے شریک ہیں۔ راجہ پرویز اشرف نے نااہل افراد کو گجرانوالہ ڈویژن اور ضلع میں پارٹی عہدوں پر تعینات کیا ہے۔ ارشاد اللہ سندھو، سابق جنرل سیکرٹری ضلع گجرانوالہ، راجہ پرویز اشرف نے ذاتی ملازموں کو پارٹی عہدیدار بنایا ہے۔ ہمارے احتجاج کا دائرہ کار پورے پنجاب تک پھیلائیں گے۔ ٹنڈولہ یار سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر جگدیش کمار کی خبر کے مطابق عثمان شاہ ہڑی کی 3 یونین کونسلوں میں سیکرٹریز اور چیئرمینز کی غیر حاضری کے باعث عوامی مسائل سنگین صورتحال اختیار کر گئے ہیں۔ دفاتر عملی طور پر پٹوالوں کے رحم و کرم پر چل رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق یونین کونسل عثمان شاہ ہڑی، یونین کونسل ہنگوارانی اور یونین کونسل ڈاسوڑی کے سیکرٹریز اور چیئرمین دفاتر سے مسلسل غیر حاضر رہتے ہیں، جس کے بعد شہریوں کو برتھ سرٹیفکیٹ، ڈیتھ سرٹیفکیٹ اور رہائشی سرٹیفکیٹ کے حصول میں شدید مشکلات کا سامنا ہے اور کئی سال گزرنے کے باوجود دستاویزات فراہم نہیں کی جاتی۔ اس موقع پر شہری گمشاد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، یونین کونسل ہنگورانی کا چیئرمین الیکشن کے بعد آج تک علاقے میں نظر نہیں آیا، جبکہ دفتر جانے پر نہ سیکرٹری موجود ہوتا ہے اور نہ ہی چیئرمین۔ شہری علی نواز نے بتایا کہ یونین کونسل عثمان شاہ ہڑی میں نہ تو کوئی ترقیاتی کام ہوا ہے، نہ مچھر مار سپرے کیا گیا اور نہ ہی کتا مار مہم چلائی گئی، جس کے باعث آوارہ کتوں کے خوف سے بچے اسکول جانے سے قاصر ہیں، جبکہ چیئرمین کا کوئی اتا پتہ نہیں۔ اسی طرح ایمان اللہ نے شکایت کی ہے، یونین کونسل ڈاسوڑی کے دفتر میں جب بھی جاتے ہیں نہ چیئرمین ملتا ہے، نہ سیکرٹری۔ ترقیاتی کام تو درکنار، بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ تک جاری نہیں کیے جا رہے۔ علاقہ کینوں نے مقامی حکومت سے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ یونین کونسل کے سیکرٹریز اور منتخب چیئرمین کے خلاف شفاف انکوائری کر کے عوامی مسائل کے حل کیے جائیں تاکہ شہریوں کی بے چینی ختم ہو سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق ناروال ڈپٹی کمشنر محمد طیب خان کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ کوالٹی کنٹرول بورڈ کے اجلاس کا انعقاد۔ ڈسٹرکٹ ڈرگ کوالٹی کنٹرول بورڈ کے اجلاس میں مجموعی طور پر 12 کیس سنے گئے، جن پر ڈپٹی کمشنر ناروال 3 کیسز کو عدالتوں میں ریفر کرنے کی ہدایت کی، مزید 2 کیس کو ریوزٹ کرنے کی ہدایت، جبکہ 6 کیسز کے مالک کو وارننگ دے دی گئی اور 1 کیس کو اگلی میٹنگ کے لیے تاریخ دے دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے اس موقع پر کہا، تاریخ کا مکمل خاتمہ ان کی اولین ترجیح ہے۔ انسانی جانوں سے کھیلنے والے افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ ڈرگ انسپکٹر کو ہدایت ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایات کی روشنی میں ہدایت کی روک تھام کے حوالے سے جاری مہم کے دائرہ کار کو وسیع بنیادوں پر لانچ کر کے انسانی صحت کے دشمن مرتکب افراد کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں عمل میں لائی جائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں حیدرآباد سے۔ ہمارے نمائندے امتیاز میر کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد پاور ہاؤس فلیلی کے علاقے میں جوئے کے اڈوں پر جھگڑا فائرنگ کی گئی، جس میں مت لوگ زخمی ہو گئے۔ پولیس منتھلی لینے میں مصروف اسی جوا کے اڈے پر کئی بار جھگڑا اور ہوائی فائرنگ ہوئی ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے، ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ، آئی جی سندھ، ڈی آئی جی حیدرآباد، ایس ایس پی حیدرآباد سے کہ خدارہ جوئے کے اڈے بند کروائے جائیں اور ہمارے نوجوان نسل کو بچایا جائے، ہمیں احتجاج پر مجبور نہ کیا جائے۔ سکر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف صدیق حسین کی خبر کے مطابق روہڑی موٹر وے انٹرچینج موڑ کے قریب دکانداروں کا احتجاج۔ تفصیلات کے مطابق روہڑی شہر کے قریب موٹر وے انٹرچینج موڑ پر دکانداروں کا احتجاج اور مدد کی اپیل۔ اسی حوالے سے ایک دکاندار وسیم جاگرانی اور دیگر دکانداروں اور اپنے بچوں سے احتجاج کرتے ہوئے کہا، جانگڑوں اور پٹنی پولیس مجھ سے ناجائز بھتہ مانگ رہے ہیں اور میں غریب اور چھوٹا دکاندار ہوں اور 2 وقت کی روٹی مشکل سے گزارا کرتا ہوں، جس پر میں نے ان کو بھتہ دینے سے انکار کر دیا تو انہوں نے بلا جواز میری کباڑ کی دکان اور گھر میں گھس کر 2 ٹریکٹر ٹرالیوں، 2 جمبو رکشے پر میرے کباڑ کا سارا سامان، ساتھ میرے گھر کا سامان، 2 لیٹر والی موٹر سائیکل جن کی مالیت لاکھوں روپے ہے، سب کچھ لے گئے اور مجھ پر جھوٹا مقدمہ درج کرا دیا۔ اب میری دکان بھی کافی عرصے سے بند پڑی ہوئی ہے اور میرے بچے فاقہ کشی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ اس نے ایس ایس پی سکر، ڈی آئی جی سکر اور آئی جی سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کروائیں اور ان پولیس والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے مجھے اپنا سامان واپس دلائیں اور میرے ساتھ انصاف کریں۔
न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।